बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। वफाकी इदारे के ख़िलाफ़ एक केस था और उस पर समाअत हो रही थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और वहाँ एक ही इदारे के दो वकील अदालत में पेश हो गए और एक कहता है कि मैं वकील हूँ उस इदारे का, दूसरा कहता है मैं वकील हूँ। और वहाँ पर तमाशा शुरू हो गया, जिसके ऊपर फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़े सख्त फैसला भी जारी किया। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा और हम कुछ बात करेंगे। आजकल आप देख रहे होंगे रोबोट वकील जो दुनिया में पहली बार सामने आ गए हैं कि इंसान की जगह रोबोट बतौर वकील अदालतों में पेश हों और वो अदालतों में केसेस को प्रोसीड करें, और उनकी जानिब से जो जो कुछ उनको बताया जाए वो आगे जाके अदालतों के सामने केस को आर्गू करें। और उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बड़ा एक दिलचस्प और एक अहम डेवलपमेंट है, और दुनिया जैसे जैसे तरक्की कर रही है वैसे वैसे चीज़ें बेहतर होना शुरू हो गई हैं। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। हमने बात की थी मुख्तलिफ अदाकाराओं पर नाजेबा जो अदाकाराओं पर नाजेबा इल्ज़ामात के मामले पर महविश हयात भी सिंध हाई कोर्ट पहुंची। महविश हयात ने भी सिंध हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल की और उसमें भी अदालत ने वफाक, पीटी और एफआईए को नोटिस जारी किया। दरखास्त में महविश हयात ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि मेरे खिलाफ सोशल मीडिया पर मन घड़त इल्ज़ामात लगाए गए, झूठे घटिया इल्ज़ामात लगाने वाले ज़हनी बीमार हैं। चाहती हूँ इल्ज़ामात लगाने वालों को सज़ा दी जाए। अपने वकील के तवस्सुत से महविश हयात ने यह मौक़िफ़ अख्तियार किया कि एफआईए साइबर क्राइम से रजू किया मगर कार्रवाई नहीं हो रही, सोशल मीडिया पर मवाद मौजूद है। अदालत ने महविश हयात की दरखास्त पर समाअत करते हुए महविश हयात के खिलाफ सोशल मीडिया पर मौजूद मवाद हटाने का हुक्म देते हुए वफाकी हुकूमत, पीटी और एफआईए को नोटिस जारी कर दिया। अब असल में सिंध हाई कोर्ट को ये चाहिए कि वो तमाम जो एक्ट्रेसेस हैं जिनका नाम और ये 4-5 जिनका नाम गर्दिश कर रहा है, एक ही बार एफआईए को हुक्म जारी कर दें कि इस वीडियो की रोशनी में या इस वीडियो या सोशल मीडिया कैंपेन में जिनको किया जा रहा है, पॉइंट आउट किया जा रहा है, उनके खिलाफ जो मवाद है वो सोशल मीडिया से हटा दिया जाए, बजाय इसके कि पहले कुबरा खान की जानिब से दरखास्त दायर की गई, उस पर अलग फैसला जारी किया गया, और अब महविश हयात की दरखास्त है उस पर अलग फैसला जारी हो, और फिर कल कोई और आ जाए और वो आके दरखास्त दायर करे। तो मेरे ख्याल में सिंध हाई कोर्ट को इसमें एक तगड़ा किस्म का फैसला जारी करना चाहिए। बैरिस्टर ख्वाजा नवीद ने अदालत में कहा कि आदिल राजा ने 4 अदाकाराओं पर के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया, जबकि महविश हयात ने अदालत में बयान दिया कि कुबरा खान के खिलाफ इल्ज़ामात वापस ले लिए, मेरा नाम उसने MH लिखा है, जिसकी वजह से मुझे निशाना बनाया जा रहा है सोशल मीडिया पर। और उन्होंने कहा कि मैं सारे मामले पर अदालत से इंसाफ चाहती हूँ और मैं अदालत में ये इस्तदा करती हूँ कि मुझे प्रोटेक्शन दी जाए और मेरी जो इंटेग्रिटी है या जो मेरी ज़ात है उस पर कीचड़ उछालने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए और उनको किसी भी सूरत में माफ़ ना किया जाए। अब इस पर अदालत ने जो दरख्वास्त गुजार को ये कहा है कि वो आपके खिलाफ जितना भी मवाद है वो एफआईए हटा देगा, और महविश हयात खुद भी पेश हुई और उन्होंने फिर मीडिया से भी गुफ्तगू की। जबकि दूसरी जानिब पहली बार रोबोट वकील का जो कंसेप्ट है वो सामने आया है, और ये जो इंटरनेशनल दुनिया है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा तरक्की कर रही है और चीज़ें पाकिस्तान की तरह नहीं हैं कि आज तक हमारा तो कानून ही नहीं तब्दील हुआ। हमारा तो 150-150 साल पुराना कानून है और उस कानून में कोई बेहतरी नहीं आ रही, और नज़र नहीं आ रहा कि उस कानून में कोई बेहतरी लाई जाएगी या उसमें कोई इस्लाहात होंगी। जो पुराना कानून जितना पुराना है वो चलता जा रहा है। हमारी जो पार्लियामेंट है वो अपने अपने मफादात के लिए कानून साजी कर देती है, लेकिन अवाम की फलाह बहबूद के लिए कानून नहीं बनाए जाते, और यही वजह है कि अवाम के हाथ कुछ नहीं आता। लेकिन दुनिया कैसे अपने आप को डेवलप कर रही है, दुनिया किस तरीके से अपने आप को आगे लेके जा रही है, वो सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। वाशिंगटन में पहली बार रोबोट वकील अदालत में अपने मुवक्किल का दिफा करेगा। अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मकामी टेक्नोलॉजी कंपनी ने अमरीका की कंपनी ने मकामी टेक्नोलॉजी कंपनी की जानिब से तैयार करदा रोबोट वकील आइंदा माह अदालत में ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी से मुतल्लिक केस में मुलव्वस शख्स का दिफा करेगा। बतौर वकील दिफा वो पेश होगा। एक मुकदमा है जो अमेरिका की अदालत में अगले महीने में समाअत के लिए मुकर्रर है, जिसमें ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी का मुकदमा दर्ज किया गया था। तो जो जिसके खिलाफ वो मुकदमा था उसका वकील बन के रोबोट अदालत में पेश होगा। रोबोट वकील की तैयारी में मसनूई ज़हानत, जिसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हैं, उसका इस्तेमाल किया गया है। कंपनी हुकाम का कहना है
کہ روبوٹ وکیل کو اسمارٹ فون کے ذریعے چلایا جائے گا۔ روبوٹ وکیل عدالت کی کارروائی سن کر ہیڈ فونز کے ذریعے اپنے موکل کو بتائے گا کہ اسے اپنے حق میں کیا دلائل دینے ہیں، اور ان کا موکل پھر وہ بتائے گا کہ ہمارا جو موقف ہے وہ یہ ہے۔ وہ جیسے جیسے وہ ہیڈ فونز پر سن رہا ہوگا روبوٹ وکیل، اور وہ ایسے ہی پھر عدالت کے سامنے اس کا مقدمہ لڑے گا۔ بیسیکلی جو کنسیپٹ ہے کہ جو پارٹی ہے یا فریق ہے وہ خود عدالت میں پیش نہیں ہو سکتا، یا اس کا وکیل عدالت میں بہتر انداز میں چیزوں کو رکھ سکتا ہے، تو یہ بیسیکلی وہ کنسیپٹ ہے۔ اور اس میں اگر وہ ہیڈ فونز کے ذریعے گھر بیٹھ کر جو درخواست گزار ہے وہ اپنے روبوٹ کے ذریعے، روبوٹ وکیل کے ذریعے اپنا جو موقف ہے وہ عدالت کے سامنے رکھ سکتا ہے۔ اور اس میں کمپنی کے مالک کا کہنا ہے کہ اگر روبوٹ وکیل عدالت میں کیس ہار گیا تو ہرجانے کی رقم اور عدالتی اخراجات کمپنی ادا کرے گی۔ کمپنی، یہ وہی بات ہے جیسے آپ نے دیکھا ہوگا رکشوں کے پیچھے بھی ایک اشتہار لگا ہوتا ہے کہ 7 دنوں میں آپ کو BA پاس کروا دی جائے گی، تو اور اگر نہیں پاس ہوگی تو آپ کو پیسے واپس مل جائیں گے۔ تو یہ بالکل ایسے ہی ہے، کمپنی کہتی ہے کہ اگر وکیل نے، اب حالانکہ جب آپ کے پاس کوئی بھی کیس آتا ہے تو کیس فیکٹس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، لازمی نہیں ہے کہ اعتزاز احسن ہر کیس جیت جائے، لازمی نہیں ہے کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب ہر کیس جیت جائیں، لیکن اس کمپنی کا یہ کہنا ہے کہ اگر وہ کیس ہارے گا، روبوٹ وکیل کیس ہارے گا، تو اس کا جو ہرجانہ ہے وہ جو کمپنی پیش کرے گی۔ تو کمپنی نے اتنا بڑا اعتماد دیا ہے اپنے کلائنٹس کو کہ ان کا جیسا بھی کیس ہوگا، جس کی جانب سے روبوٹ وکیل پیش ہوگا، وہ کیس نہیں ہاریں گے اور وہ کیس ہی جیتیں گے۔ دوسری جانب پاکستان نرسنگ کونسل کی جانب سے کیس میں 2 وکیل عدالت میں پیش ہو گئے۔ یہ ایک وفاقی ادارہ ہے، اور پاکستان نرسنگ کونسل کی نو منتخب صدر ڈاکٹر شازیہ صوبیہ کی تعیناتی چیلنج کیس کی سماعت ہوئی۔ اور اب اس میں چونکہ یہ ہوتا ہے کہ گروپنگ ہوتی ہے ایک ادارے میں، تو جو گروپ یہ چاہتا ہے کہ ڈاکٹر شازیہ صوبیہ کی تعیناتی برقرار رہے، اس نے اپنا وکیل بھیج دیا۔ جو گروپ چاہتا ہے کہ اس کی تعیناتی کالعدم ہو جائے، اس نے اپنا وکیل بھیج دیا۔ کیس کی سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ کی جسٹس سیمن رفت امتیاز نے کی۔ درخواست گزار مزمل یاسین کی جانب سے محمد طیب ایڈوکیٹ، وفاق کی جانب سے اسسٹنٹ اٹارنی جنرل عمران فاروق، اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے حضرت یونس جو وکیل ہے وہ پیش ہوا۔ اسٹینڈنگ کونسل نرسنگ کونسل کی طرف سے ضیاء الرحمان اور علی نواز کھرل ایڈوکیٹ پیش ہوئے۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی وکلا پیش ہوئے، اور نرسنگ کونسل کے اسسٹنٹ ڈپٹی رجسٹرار بھی عدالت میں پیش ہوئے۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ کونسل نے ڈی نوٹیفائی کر دی ہے، مگر وہ ابھی بھی کام کر رہی ہیں۔ ضیاء الرحمان نے کہا کہ رجسٹرار کو صدر نرسنگ کونسل نے غیر قانونی طور پر معطل کیا، جبکہ علی نواز کھرل نے کہا کہ اسسٹنٹ ڈپٹی رجسٹرار نے ہمیں کیس میں انگیج کیا ہے۔ ضیاء الرحمان ایڈوکیٹ نے کہا کہ وکیل انگیج کرنا رجسٹرار کا کام ہے۔ اب ضیاء الرحمان کہتا ہے میں وکیل ہوں، اور علی نواز کھرل کہتا ہے میں وکیل ہوں۔ اب ضیاء الرحمان کہتا ہے کہ مجھے رجسٹرار نے اپوائنٹ کیا، جو علی نواز ہے وہ کہتا ہے جی کہ مجھے اسسٹنٹ ڈپٹی رجسٹرار نے اپوائنٹ کیا۔ ضیاء الرحمان نے کہا کہ وکیل انگیج کرنا رجسٹرار کا کام ہے، ایگزیکٹو کمیٹی فیصلہ کرتی ہے، جس پر عدالت نے کہا نرسنگ کونسل جو اندرونی طور پر اپنے وکیل کا نہیں فیصلہ کر سکتی، وہ کیا ادارے کو چلائے گی۔ عدالت نے کہا جائیں اپنے معاملات وہاں حل کر کے آئیں، جو بھی آپ کا وکیل ہے آپ ریٹن طور پر لے کر آئیں، اور ایک وکیل عدالت میں پیش ہو۔ اور عدالت نے غصے میں وہ جو سماعت تھی اس کو غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا، اور جو یہ ریلیف لینے آئے تھے کہ اس صدر کو، جو نو منتخب صدر ہے، اس کو کام سے روکا جائے، وہ ریلیف بھی نہ ملا، اور وکلا کی لڑائی میں کہ کون وکیل ہے اس ادارے کا، اس پر کیس عدالت نے ایڈجرن کر دیا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔